अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो जी, आज के व्लॉग में मैं आपसे जिस टॉपिक पर बात करना चाह रही हूँ वो है सेल्फ़ लव। बाज़ औक़ात ऐसा होता है ना कि लोग आपके चारों तरफ आपको ये बोलते हैं कि आप में ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है, और आपकी बहुत सी ख़ामियों को वो पॉइंट आउट करते हैं। और यानी कि ज़ाहिर सी बात है, लोग ख़ुद को तो नहीं देखते, लेकिन वो आप में से बहुत सी ख़ामियाँ निकाल रहे होते हैं। उससे होता ये है कि आपकी ज़ात बहुत ही ज़्यादा हर्ट होती है, और फिर सारा दिन ये कुढ़ते रहते हैं कि हमें ये भी नहीं आता, वो भी नहीं आता। और उससे होता ये है कि आपको ख़ुद से मोहब्बत नहीं रहती। तो मैं अपनी ज़िंदगी से आपको भी रिलेट करना चाहूँगी, अपने एक्सपीरियंसेस कुछ आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। आप इसको टिप्स का भी नाम दे सकते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पॉइंट नंबर 1 है एक्सेप्ट योर फ्लॉज़, यानी कि हम में जो ख़ामी होती है वो हम उसको एक्सेप्ट करें। अल्लाह ताला ने ना दुनिया में कभी भी किसी को परफेक्ट नहीं बनाया, हर एक में कोई ना कोई ख़ामी रखी है ताकि इंसान जो है वो मगरूर ना हो सके, उसमें मगरूरी ना आ सके। तो फिर ऐसा है कि कोई अगर ये कहे कि आप स्लो काम करते हैं, आप मोटे हैं, आप पतले हैं, तो उसको आप एक्सेप्ट करें और अपने आप को ठीक करने की कोशिश करें। यानी कि उसको दिल में ना रख के बैठ जाए कि हाँ, हमें ये ख़ामी है, हाँ, अब हम ये नहीं कर सकते, अपने आप को शाय महसूस करना शुरू कर दें। नहीं, मैंने भी यही किया। अगर कोई मुझे कहता है कि तुम में ये ख़ामी है, वो ख़ामी है, तो मैं उसको एक्सेप्ट करती हूँ और फिर मैं अपनी ख़ामी को दुरुस्त करने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि ये तो है ना कि अल्लाह ताला ने मुझे भी परफेक्ट नहीं बनाया, तो मैं कोशिश तो कर सकती हूँ ना कि मैं अपने आप को परफेक्ट बना सकूँ। पॉइंट नंबर 2 है ओन योर डिसीजन, यानी कि अगर जो आप कोई फ़ैसला करते हैं तो वो दूसरों के लिए कभी कर लेते हैं। जैसे कि कोई हमसे खुश हो जाए, और बिलीव में कभी भी कोई दूसरा आपसे कभी भी खुश नहीं हो सकता। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि ख़ुद को सामने रखें कि किस चीज़ से मुझे ज़हनी सुकून मिलता है, किस चीज़ से मुझे सेटिस्फेक्शन मिलती है। और अगर फ़ैसला बाद में गलत भी साबित हो जाए तो उसको ओन करना सीखें कि मैंने ये फ़ैसला गलत किया था, हाँ, मुझे इसका नुकसान हुआ है, लेकिन उसको देखभाल कर करें कि जिस चीज़ से मुझे सेटिस्फेक्शन मिले। और कभी भी हम दूसरों को खुश नहीं कर सकते, ये बात को एक्सेप्ट करना सीख लें, क्योंकि सारी ज़िंदगी हम दूसरों को खुश करने में गुजार देते हैं। इस बात से सभी रिलेट करेंगे, लेकिन कोई भी कभी भी हमसे खुश नहीं हो सकता। ये सिर्फ़ एक अल्लाह ताला की ज़ात ही है कि जिसको हम खुश कर सकते हैं और वो हमसे राज़ी हो जाता है। लेकिन बिलीव मी, दुनिया वाले कभी भी किसी से राज़ी नहीं होते। तो उसके लिए ये क्या करना पड़ता है कि ओन योर डिसीजन, अपने फ़ैसलों को कबूल करें कि हमने ये फ़ैसला ठीक किया है, या फिर अगर कभी गलत हो गया तो ये फ़ैसला हमसे गलत हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि अवॉइड टॉक्सिक पीपल। ये वो लोग होते हैं जो कि हमारे दोस्त भी हो सकते हैं, कोई भी हमारा सगा रिश्ता भी हो सकता है, लेकिन क्योंकि वो हमें दूसरों के ख़िलाफ़ कर रहा होता है, हमारे दिल में ये कह रहा होता है कि वो फ़लाना बंदा ऐसा है, वैसा है। इसमें आपकी बेस्ट फ्रेंड भी हो सकती है, आपकी बहन भी हो सकती है, जो कि आपको दूसरों से लड़ाइयाँ करवा रही होती हैं, यानी कि आपके दिल में ये नफ़रत डालना, दुनिया वालों के ख़िलाफ़ आपको करना। तो ऐसा वक्त आता है ना कि आपको पता लग ही जाता है कि कौन हमसे मुखलिस है और कौन नहीं है। लेकिन बात यह है कि हमेशा पाँचों उंगलियां बराबर नहीं होती। बाज़ बहनें भाई सब बहुत ही ज़्यादा मुखलिस होते हैं, लेकिन पाँचों उंगलियां तो बराबर नहीं होती ना। कोई ऐसा रिश्ता होता है जो कि टॉक्सिक होता है, जो कि ख़ुद भी टॉक्सिक होता है और दूसरों की लाइफ में भी इंटरफेयर करके उसको भी लाइफ को तबाह करने की कोशिश करता है। तो वक्त के साथ साथ ऐसे रिश्ते को अवॉइड करना ही बेहतर है। तो चलते हैं अब नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। ऑलवेज़ बी दोज़ हु अपलिफ्ट यू, यानी कि ऐसे पॉजिटिव लोग जो कि आपको ये कहें कि हाँ, ये काम तुमने बहुत ही अच्छा किया है और तुम ये कर सकती हो,
اور اس سے آپ میں یہ بلیو میں اتنی زیادہ انرجی ہوتی ہے کہ آپ کو زندگی بھی اچھی لگنے لگ جاتی ہے، اور جو کہ آپ کو بوسٹ کریں۔ اس میں آپ کی مدر بھی ہو سکتی ہیں، آپ کی بہنیں بھی ہو سکتی ہیں، بھائی بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ میں نے جیسے کہ پہلے کہا 5 انگلیاں تو برابر نہیں ہوتی۔ تو ایسے لوگوں کے درمیان رہنا کہ جو کہ آپ کو بوسٹ کریں، تو اس سے آپ کی لائف جو ہے وہ بہت ہی زیادہ اسٹریس فری ہو سکتی ہے اور آپ بہت ہی ہیپی محسوس کر سکتے ہیں۔ بی کائنڈ یور سیلف، یعنی کہ دوسروں کے ساتھ رحم دلی، صلہ رحمی، اس کا تو ہمارے اسلام میں بھی یہی ہے کہ اسلام بھی ہمیں یہی درس دیتا ہے کہ دوسروں کے ساتھ ہم کائنڈ رہیں اور صلہ رحمی کے ساتھ پیش آئیں۔ جیسے کہ کوئی اگر آپ نے میڈ رکھی ہوئی ہے تو آپ اس کی ایک دفعہ غلطی معاف کریں، دوسری دفعہ معاف کریں، تو ایک نہ ایک دن اس کے دل میں ہو ہی جائے گا کہ ہاں یہ جو باجی ہے میری، جو میری آنر ہے، تو یہ میری غلطیوں کو معاف کر دیتی ہے اور اس کے دل میں صلہ رحمی ہے، تو پھر وہ یقین جانے آپ کے گھر کو اپنا گھر سمجھے گی اور اپنا گھر سمجھ کے وہ اچھے طریقے سے کام کرے گی۔ تو اسلام میں بھی یہی ہے نا کہ دوسروں کے ساتھ رحم دلی سے، صلہ رحمی سے پیش آئیں۔ تو کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ کسی کے گھر کے کیا حالات ہوتے ہیں، بیچاروں نے کیا اپنے بچوں کو صبح کھلایا ہوا ہوتا ہے اور کس طرح وہ ناشتہ دے کر اپنے بچوں کو اسکول بھیجا ہوا ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے یہ کہ اپنے گھر سے ہی اسٹارٹنگ کریں، اپنے گھر میں ہی صلہ رحمی، بی کائنڈ یور سیلف۔ ہم سب نے بچپن میں بہت ہی زیادہ خواب دیکھے ہوتے ہیں کہ یعنی کہ ہم بڑے ہو کر یہ کریں گے، وہ کریں گے، تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے سارے سپنے جو ہے وہ پورے نہیں ہوتے، تو اسی وجہ سے ہم بہت ہی زیادہ پاسٹ میں رہتے ہیں کہ ہم نے تو کیا سپنے دیکھے تھے اور ہمارے ساتھ کیا ہو گیا۔ تو اس کا یہ بہترین حل یہ ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اولاد سے نوازا ہے، تو اولاد کی صورت میں بھی آپ اپنی زندگی کو جو آئیڈیل سیلف کر سکتے ہیں، اپنے جو خواب ہیں اپنے بچوں کی صورت میں پوری کر سکتے ہیں۔ تو پھر یہ ہے کہ بچوں کی کامیابی بھی تو ہماری ہی کامیابی ہوتی ہے اگر اس کو محسوس کرنا سیکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا درجہ دیا ہے، آج کل کتنے ہی لوگ بے اولاد ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے اسی بات پہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اولاد سے تو نوازا ہے، اور اس بات سے بھی کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے کہ بچہ میل ہے، فیمیل ہے یا جو بھی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کمپلیٹ اولاد دی ہے، اعضاء سارے سلامت ہوں، تو وہی سب سے بڑی اور سب سے نعمت کی بات ہوتی ہے۔ تو آج بھی میں نے آپ سے بہت سی اپنی باتیں شیئر کی ہیں، تو ساتھ ہی میں آپ سے یہ بھی بات شیئر کرتی ہوں کہ آج ہم اپنی بچوں کی کامیابی جو ہے وہ سیلیبریٹ کرنے جا رہے ہیں، اور میں اپنے بچوں کی کامیابی کو آپ کے ساتھ بھی سیلیبریٹ کرنا چاہوں گی، کیونکہ میرے بچوں نے بہت ہی زیادہ ماشاءاللہ اچھے نمبروں سے کامیابی حاصل کی ہے، اور ہم لوگ، میں اور میرے ہسبینڈ، انہیں ریوارڈ دینے جا رہے ہیں، اور ریوارڈ اس صورت میں دیں گے کہ ہم آج انہیں بہت ہی زیادہ اچھا سا ڈنر کروائیں گے کہ جس سے انہیں فیل ہو کہ ہاں ہمارے پیرنٹس ہماری کامیابی پر خوش تو ہوئے ہیں۔ تو وہ اسی صورت میں ہم نے انہیں دیا کہ ہم انہیں باہر لے کر آئے اور ہم نے انہیں گھمایا پھرایا اور ایک اچھا سا ڈنر کروایا۔ آئی ہوپ کہ آپ کو آج کی میری باتیں بہت ہی اچھی لگی ہوں گی، آپ میری لائف سے، آپ میری ٹپس سے خود کو بھی ریلیٹ کر سکیں گے، اور اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگی ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور مزید اچھے اچھے ولاگز میرے ساتھ دیکھیے۔ تو ابھی ہم لوگ بہت ہی اچھا ہم نے مینیو منگوایا، جس سے کہ میرے بچے بھی بہت ہی زیادہ خوش ہو گئے۔ ہم نے وائٹ کڑھائی منگوائی، ہم نے کباب منگوائے، اور ساتھ نان اور کولڈ ڈرنکس منگوائے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا، تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ تھینکس فار واچنگ۔